हे गाइस वेलकम टू पाकिस्तान अफेयर्स। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि पाकिस्तान ने यूएस लेड वॉर ऑन टेरर को क्यों ज्वाइन किया और पाकिस्तान को एज अ फ्रंट लाइन स्टेट क्यों सेलेक्ट किया गया और पाकिस्तान ने इसकी क्या प्राइस पे की है। सो लेट अस गेट राइट इनटू द वीडियो। सबसे पहले हम इसकी हिस्ट्री देखते हैं। 11 सितंबर 2001 में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो है उसके 4 पैसेंजर प्लेन्स थे, उसको अलकायदा टेररिस्ट जो ऑर्गेनाइजेशन है उसने उसको हाईजैक कर लिया। अलकायदा ने अमेरिका के 4 प्लेन्स को हाईजैक कर लिया। उन 4 प्लेन्स में से जो 2 प्लेन्स थे वो जाकर जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के जो ट्विन टावर्स थे उसके साथ जाकर वहाँ पर टकराए और उनको कोलैप्स कर दिया। और जो थर्ड प्लेन था वो पेंटागन के साथ टकराया और जो फोर्थ था वो पेंसिल्वेनिया में जाकर कोलैप्स हो गया। तो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अलकायदा ने 4 प्लेन्स जो थे यूएस के उसको हाईजैक किया और इस तरह जाके उन्होंने मैसिव डिस्ट्रक्शन की। 9/11 इंसिडेंट की वजह से अमेरिका में 3,000 लोग मारे गए। और फिर 20 सितंबर को यूएस प्रेसिडेंट उस वक्त जो थे वो जॉर्ज बुश थे और उन्होंने वॉर ऑन टेरर जो है उसको डिक्लेयर किया और ये स्टेट किया कि इस वक्त जो टेररिज्म को डिफीट करना है वो उनका एक मेन पर्पस है। और उन्होंने उस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत थी, उन्होंने तालिबान को कहा कि वो अलकायदा के सरबराह यानी कि उसामा बिन लादेन को जो है अमेरिका के हवाले कर दें ताकि वो अफ़गानिस्तान के ऊपर अटैक ना करें। लेकिन ये कि तालिबान ने इस बात को नहीं माना जिसकी वजह से यूएस ने अफ़गानिस्तान के ऊपर अटैक किया और यूएस ने ये अटैक 7 अक्टूबर 2001 में किया। ये 9/11 इंसिडेंट जो है यही इस बात की वजह बना के यूएस ने अफ़गानिस्तान के ऊपर अटैक किया। और ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के जो ट्विन टावर्स हैं ये वो है, ये उस वक्त का मंजर है कि जब उसके ऊपर अटैक किया गया था ट्विन टावर्स के ऊपर और ये दोनों ही कोलैप्स हो गए थे। और ये पेंटागन है। अब हम देखेंगे कि जॉर्ज बुश जो था उसने वॉर ऑन टेरर डिक्लेयर किया था, तो इसका बेसिक पर्पस क्या था। वॉर ऑन टेरर को यूएस प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश ने सितंबर 11 अटैक्स की वजह से डिक्लेयर किया था और उन्होंने ये इसलिए डिक्लेयर किया था ताकि इंटरनेशनल जो टेररिज्म है इसको हम एलिमिनेट कर सकें। और इसका बेसिक पर्पस ये भी था कि इंटरनेशनल जो भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो उसको डिफीट कर सकें और टेररिस्ट ट्रेनिंग कैंप्स को डिस्ट्रॉय कर सकें। वॉर ऑन टेरर का बेसिक पर्पस यही था कि टेररिस्ट को दुनिया भर से ख़त्म करना। So why Pakistan joined United States on war on terror? अगर पाकिस्तान वॉर ऑन टेरर पर अमेरिका का साथ देता तो इसका मतलब ये था कि पाकिस्तान टेररिस्ट के अगेंस्ट है। और अगर पाकिस्तान अमेरिका का साथ ना देता तो इसका मतलब ये था कि पाकिस्तान जो है वो टेररिस्ट के साथ है। यानी कि पाकिस्तान को ये डिक्लेयर किया जा सकता था कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। इसलिए अमेरिका इस केस में पाकिस्तान के ऊपर भी अटैक कर सकता था क्योंकि अगर पाकिस्तान जो है वार ऑन टेरर को यानी कि उनके साथ ज्वाइन ना करता तो उन्होंने यही समझना था कि पाकिस्तान जो है एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और पाकिस्तान जो है वो टेररिस्ट को सपोर्ट करते हैं। इसलिए अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के ऊपर भी अटैक कर सकता था कि यहाँ पर भी टेररिस्ट है। इसलिए पाकिस्तान ने इस चीज़ से अवॉइड करने के लिए वॉर ऑन टेरर जो है उसको ज्वाइन किया। एक बेसिक रीज़न पाकिस्तान की ये भी थी कि इंडिया ने पाकिस्तान से पहले ही यूएस को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर दिया था। तो पाकिस्तान को ये खदशा था कि अगर पाकिस्तान ने वॉर ऑन टेरर को नहीं जॉइन किया तो इंडिया जो है पाकिस्तान को एक टेररिस्ट स्टेट जो है डिक्लेयर कर सकता है। और इस तरह अगर अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर हमला करता तो इससे इंडिया भी पाकिस्तान के ऊपर हमला कर सकता था। और दूसरा पाकिस्तान ने वॉर ऑन टेरर को इसलिए जो है ज्वाइन किया कि शायद अमेरिका जो है हमें किसी किस्म की कोई माली इमदाद दे दे। यानी कि पाकिस्तान के तब इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे थे, पाकिस्तान के हालात बहुत ज़्यादा बुरे थे, तो इन्हें ये था कि अगर हम लोग अमेरिका का साथ देंगे तो हो सकता है कि अमेरिका जो है हमें कोई माली इमदाद दे। सो वाई वाज पाकिस्तान सेलेक्टेड एज अ फ्रंट लाइन। पाकिस्तान को एज अ फ्रंट लाइन स्टेट इस वॉर में क्यों सेलेक्ट किया गया, इसकी बेसिक 2 रीज़न्स थी। फर्स्ट तो ये थी कि यूनाइटेड स्टेट जो है ऑफ अमेरिका यानी कि अमेरिका ये चाहता था कि अफ़गानिस्तान और तालिबान जो है उनको अलग कर सके और इनका पाकिस्तान के साथ जो एक रिलेशनशिप है वो इसको ब्रेक कर सके। और दूसरी रीज़न ये थी
کہ پاکستان کی جو جیو اسٹریٹجک پوزیشن تھی کہ اس کی وجہ سے یو ایس جو ہے افغانستان کے اوپر آسانی سے اٹیک کر سکتا تھا، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ اس کا افغانستان کے ساتھ ایک لانگ بارڈر ہے ایز کمپیئر ٹو انڈیا، اس لیے امریکہ کے لیے پاکستان میں رہتے ہوئے افغانستان کے اوپر اٹیک کرنا بہت زیادہ ضروری تھا، اس لیے پاکستان کو ایز اے فرنٹ لائن اسٹیٹ سلیکٹ کیا گیا۔ سو وٹ پرائز پاکستان ہیڈ پیڈ فار اٹ؟ اگر دیکھا جائے تو اس وار میں پاکستان کے جو سٹیزن سے تقریباً 80,000 سے زیادہ لوگ جو تھے وہ مارے گئے اور $150 بلین پاکستان کو نقصان بھی ہوا۔ اور اگر اکنامک کوز دیکھی جائے تو پاکستان میں ہر سال 174 سے 75 ملین لوگ پاکستان کو وزٹ کرتے تھے، یعنی کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کے طور پر اس کو ڈکلیئر کیا جانا تھا تب، تو اتنے زیادہ ٹورسٹ جو تھے وہ پاکستان کو وزٹ کرتے تھے، تو پاکستان کا اکنامک کوسٹ بہت زیادہ تھی۔ تو اس وقت جو ہے پاکستان کے اکنامک کرائسس جو ہے اس وار کی وجہ سے پھر چل پڑے، تو پاکستان کو اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ نقصان ہوا۔ پاکستان کے کافی زیادہ جو خوبصورت علاقے ہیں جیسے کہ سوات ہے، گلگت بلتستان ہے، یہاں پر لوگ بہت زیادہ آتے جاتے تھے اس کی بیوٹی کی وجہ سے۔ پھر بعد میں جب ٹیررسٹ اٹیک کی وجہ سے کہ جو فورن پرسن یہاں پر آتے تھے ان کے اوپر اٹیک ہوتا تھا، ٹیررسٹ ان کے اوپر کرتے تھے، تو ان کے دلوں میں ذرا دہشت بیٹھ گئی تھی اور پاکستان کا جو امیج تھا وہ دنیا بھر میں خراب ہونے لگا، اس لیے انہوں نے پاکستان کو وزٹ کرنا چھوڑ دیا کہ یہ ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ہے۔ پھر دوسرا یہ کہ اس جنگ میں حصہ لینے سے پاکستان کے اندر جو ٹیررسٹ تھے وہ اور زیادہ آگے۔ اس کی بیسک ریزن کیا ہے کہ جب سوویت یونین نے افغانستان کے اوپر اٹیک کیا تو افغانستان کے جو لوگ تھے افغان مجاہدین، پاکستان نے اور امریکہ نے ان کو سپورٹ کیا، ان کو پاکستانی مدرسہ جو تھے وہاں پر ان کو تعلیم دی گئی، اس کے علاوہ ان کو انٹیلیجنس سروسز وغیرہ بھی دی گئی، ان کو اچھے طریقے سے جو ہے ٹرین کیا گیا اور انہیں اس طرح سے ٹرین کیا گیا کہ وہ رشیا کے خلاف لڑنے پر جو ہے مضبوط ہو گئے اور اس طرح انہوں نے رشیا کو شکست دے دی۔ اور پھر جب پاکستان نے ان کو اتنا اچھے طریقے سے یعنی کہ ڈیولپ کیا تھا اور پھر جب پاکستان انہی کے اگینسٹ امریکہ کا ساتھ دینے لگ جائے تو ان کے دلوں میں پاکستان کے لیے نفرت پیدا ہوگی اور اسی وجہ سے افغان طالبان نے پاکستان کے اندر دھماکے کرنا شروع کر دیے اور بھی جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن تھی انہوں نے پاکستان میں دھماکے کرنا سٹارٹ کر دیے۔ کے پی کے کراچی، اس کے علاوہ پاکستان کا جو بلوچستان پروونس ہے اس کے علاوہ اور بھی کافی زیادہ سٹیز جیسے کہ کراچی، یہ اس کی وجہ سے بیڈلی افیکٹڈ ہوئے ہیں اور اس طرح سے ان اینیمیز نے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی بھرپور کوشش کی اور پھر پاکستان نے بھی ٹیررزم کے اگینسٹ ایک آپریشن جو ہے انہوں نے اس کو ڈسکرائب کیا تھا، اس کا نیم تھا آپریشن ضرب عضب۔ پاکستان نے وار آن ٹیرر پر یو ایس کو جوائن کیا اور اس طرح پاکستان نے یونائٹڈ اسٹیٹ کو اپنے یعنی کہ لینڈ کو یوز کرنے کی بھی اجازت دی، یعنی کہ اپنی ٹیریٹوریل جو ہے ایکسیس دی۔ اس کے علاوہ پاکستان نے اپنی الائیڈ ملٹری انٹیلیجنس یو ایس کو پرووائڈ کی، اپنا انٹیلیجنس آپریشن جو ہے یہ یو ایس کو پرووائڈ کیا اور اس طرح پاکستان نے طالبان گورنمنٹ کے ساتھ بھی اپنے ریلیشنز خراب کر لیے۔ اور اس کے علاوہ وار آن ٹیرر کا پاکستان کے اوپر جو ایک افیکٹ تھا وہ اسمگلنگ بھی تھی، پاکستان سے غیر قانونی جو ہے پاکستان کے اندر ایون گندم بھی افغانستان جو ہے وہ اسمگلنگ کی جاتی تھی اس کی، تو پاکستان کے اندر اسمگلنگ کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ پاکستان نے وار آن ٹیرر کو جوائن کیا۔ اس طرح پاکستان نے وار آن ٹیرر پر امریکہ کو جوائن کیا تاکہ انٹرنیشنل جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے تاکہ مل کر انہیں جو ہے ختم کیا جا سکے، القاعدہ کا جو نیٹ ورک ہے اس کا کریک ڈاؤن کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ افغانستان کی سوئل میں جتنے بھی ٹیررسٹ ہیں وہ ان کو ایریڈیکیٹ کر سکیں۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان نے یہ جنگ اپنے لیے لڑی یعنی کہ اس کو جوائن کیا، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ پاکستانی جنگ امریکہ کے مفاد میں لڑی اور پاکستان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وار آن ٹیرر کو جوائن کرنا بھی پاکستان کی ایک غلطی تھی، لیکن یہ کہ اس وقت حالات اتنے زیادہ مشکل تھے کہ پاکستان کو اس وار کو جوائن کرنا پڑا اور اب بھی افغانستان کے جو لوگ ہیں ان کے دلوں میں ہمارے لیے بہت زیادہ نفرت ہے۔ So this video focuses on causes, events, effects of war on terror on Pakistan. Thanks for watching. Thanks for listening.